बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जमात पंजुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक होंगे और तंदुरुस्त होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हम पढ़ने जा रहे हैं उर्दू जमात पंजुम। जमात पंजुम की उर्दू हमारा मजमून है और हम पढ़ेंगे कुदरती माहौल। कुदरती माहौल है आपकी निसाबी किताब में सबक नंबर 15 और इसका लेक्चर है लेक्चर नंबर 4। लेक्चर नंबर 4 है और उन्वान है हमारे सबक का कुदरती माहौल। तो जमात पंजुम आज के हमारे हासिलात ताल्लुम एक है, जो कि एक ही है। क्या है हासिल ताल्लुम? स्कूल और मुख्तलिफ मकामी इदारों। कौन कौन से मकामी इदारे? कौंसलर, यूनियन कौंसलर, महकमा सेहत वगैरह को दरख्वास्त लिख सके। जी जमात पंजुम, आज हम सिर्फ सीखेंगे कि दरख्वास्त कैसे लिखी जाती है। तो हम उससे पहले इस्लामी नुक्ता नज़र से आज के लेक्चर के लिए मदद मांगेंगे। वो किस तरह से है? वो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस जो ली गई है जामिउल सुनन दारुल फिक्र बैरूत से, और किताब है हदीस तिरमिज़ी सफ़ा नंबर 27। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना तैयबा को हरम मोहतरम करार दिया। हरम का मतलब है घर, बैत, पाक घर को हरम का नाम दिया जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना तो यहाँ दरख्तों को काटा जाए, ना जानवरों को हलाक किया जाएगा, अलबत्ता ईंधन की लकड़ियां और जानवरों का चारा इससे मुस्तशना है। जी जमात पंजुम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दरख्तों से काटने से मना फरमाया। कहाँ से? मदीना तैयबा में। मदीना तैयबा को हरम मुकद्दस का नाम दिया और कहा कि ये ऐसा हरम है, ऐसा पाक जगह है, ऐसा पाक घर है जहां दरख्तों को काटा नहीं जाएगा और जानवरों को भी हलाक नहीं किया जाएगा, लेकिन सिर्फ एक सूरत में कि अगर ईंधन की लकड़ियां और जानवरों का चारा इससे अलग है। हम जानवरों का चारा और ईंधन की लकड़ियां लेने जलाने के लिए हम यहाँ से दरख्तों को काट सकते हैं। तो इससे हमें क्या अहमियत पता चली? हमें कुदरती माहौल की अहमियत पता चली कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दरख्त काटने से मना फरमाया और सिर्फ बताया कि आप जानवरों के चारे के लिए इस्तेमाल करें, लेकिन अपनी ऐसी ज़रूरियात के लिए नहीं, क्योंकि दरख्त आपको जिंदगी देते हैं, दरख्त आपको सांस देते हैं, दरख्त आपको पनाह में रखते हैं, साया देते हैं, फल और सब्जियां फराहम करते हैं। तो आप इसको काटेंगे नहीं, लेकिन जानवरों का चारा और उसके अलावा आपके खाना पकाने के लिए ईंधन यहाँ से मिल सकता है। तो जनाब मोहतरम तलबा, आप लोगों ने आज के सबक से ये सीखा कि हम दरख्तों की हिफाजत करें, पौधों की हिफाजत करें, ना सिर्फ हिफाजत करें बल्कि उनके लगाने का भी बंदोबस्त करें। कम से कम एक पौधा या एक दरख्त हम लाजमी लगाएं। तो आज हम अहद करते हैं कि हम ना सिर्फ कोई पौधा लगाएंगे बल्कि अपने दरख्तों का और पौधों का ख्याल भी रखेंगे। उन्हें मुकम्मल तौर पर उनका ख्याल रखते हुए उन्हें पानी देंगे, उनकी सफाई करेंगे और ज़मीन की नरम रखेंगे। जी बहुत शुक्रिया। इसके बाद हम आते हैं आज के अपने सबक पर, और सबक में आज हम देखेंगे हम क्या पूछने जा रहे हैं। हम पूछने जा रहे हैं पिछले पढ़ाए गए मतन में से कुछ सवालात के जवाबात। मैंने आपको मतन पढ़ाया था और पूछा था और मैंने आपको बताया भी था कि हम इस मतन को पढ़ने के बाद कुछ सवालात के जवाबात उसी मतन में से ढूंढेंगे। तो अब मैं आपसे पूछने जा रही हूं कि कासिम खेत देखकर हैरान क्यों हुआ? जी बताइए, कासिम खेत देखकर हैरान क्यों हुआ? जी हाँ, शाबाश। कासिम खेत देखकर हैरान इसलिए हुआ क्योंकि वहां मुख्तलिफ किस्म की सब्जियां और फल उगाए गए थे और वहां पे किसान खेतों में काम कर रहे थे, और यह रकबा इतना ज्यादा था कि कासिम देखकर हैरान था कि इतने फल और इतनी सब्जियां किसान हमारे लिए उगाता है और इतनी मेहनत करता है। सवाल नंबर 2 आपसे पूछा जा रहा है कि गांव के
घरों के बारे में आप क्या जानते हैं? जी बताइए। जी हाँ, शाबाश। गांव के घर मट्टी और गारे के बने हुए होते हैं। जी बिल्कुल सही। जी जी शाबाश। गांव के जो घर हैं उनमें खाना बनाया जाता है मट्टी के चूल्हों में और मट्टी से बने हुए बर्तनों में। शाबाश। सवाल नंबर 3 है, कासिम की चची जान ने उसे क्या बताया? जी हाँ शाबाश। कासिम की चची जान ने उसे बताया कि यहाँ पे देहात में फिजा साफ सुथरी होती है। गांव गांव की फजा साफ सुथरी होने के साथ साथ यहाँ पर मुख्तलिफ किस्म की सब्जियां और फल उगाए जाते हैं, दरख्त होते हैं, फिजा साफ सुथरी होती है और रात को आसमान पर सितारे भी साफ इसी वजह से नजर आते हैं कि यहाँ ना तो ट्रैफिक का धुआं होता है और ना ही कसाफत। उसके बाद है सवाल नंबर 4, चचा जान ने खाद के बारे में कासिम को क्या मालूमात दी? चचा जान ने खाद के बारे में कासिम को क्या बताया? हाँ जी शाबाश। चचा जान ने कासिम को खाद के बारे में बताया कि ये खाद ऐसी खादें हैं जिससे न सिर्फ पौधे सही रहते हैं बल्कि इसमें ऐसे जरासीम को शद्वियात भी मिलाई जाती हैं जिनसे हम सेहतमंद खुराक भी हासिल करते हैं। लेकिन उसके अलावा एक और खाद का भी उन्होंने जिक्र किया था। कौन सी खाद थी? जी हाँ, एक ऐसी तिब्बी और हर्बल यानी जड़ी बूटियों वाली खाद थी जिससे ना सब्जियां ना खराब हो सकती है और ना ही हमारी सेहत को कोई नुकसान पहुंच सकता है। सवाल नंबर 5 है, कासिम गांव के माहौल से क्यों मुतासिर हुआ? जी जी शाबाश। कासिम ने वहां पर रात को जब आसमान पर सितारे देखे तो वह हैरान हुआ कि हमारे शहरों में तो इतने सितारे नजर नहीं आते, तो क्या वजह है? तो फिर बताया गया कि यहाँ पर फिजा साफ सुथरी है इसलिए आसमान साफ है और सितारे यहाँ ज्यादा नजर आते हैं। उसके अलावा वहां की साफ सुथरे माहौल से भी बेहद मुतासिर हुआ। जी जमात पंजुम, आपने सवालात के जवाब बिल्कुल ठीक दिए। अब हम देखेंगे कि हम अगला काम करने से पहले क्या करेंगे। जी हाँ, सवाल आपके सामने है। अगर आप बीमारी या किसी वजह से स्कूल नहीं जा सकते तो आप स्कूल में अपनी गैर हाजिरी की इत्तला कैसे देंगे? जी बताइए, आप कैसे देंगे? जी जी शाबाश। कोई ना कोई तहरीरी सूरत में हम पैगाम देंगे। नहीं तो अगर हमारी तबीयत ठीक हो तो हम खुद आके बताएं कि हम नहीं आ रहे, लेकिन जब तबीयत खराब है तो अब हम स्कूल तो नहीं आ सकते, तो हम ऐसी क्या तहरीर लिखेंगे और किसके नाम लिखेंगे जिसमें बताया जाएगा कि हम आज स्कूल नहीं आ सकते? जी हाँ शाबाश। इस तहरीर को दरखास्त कहते हैं। दरखास्त का मतलब है कोई इल्तिजा, अर्जी या गुजारिश जिसमें हम कहते हैं कि हमारी तबीयत खराब है और ये बताइए किसके नाम लिखी जाती है? जी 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 बिल्कुल शाबाश। ये तहरीर स्कूल के प्रिंसिपल या हेडमास्टर के नाम लिखी जाती है। सवाल नंबर 2 है, अगर मुख्तलिफ मकामी इदारों, काउंसलर, यूनियन काउंसलर या महकमा सेहत वगैरह में कोई काम हो या अपने गली मोहल्ले के किसी काम के बारे में इत्तला देनी हो तो आप क्या करेंगे? क्या आप स्कूल ही की तरह की दरखास्त लिखेंगे? जी हाँ बिल्कुल सही, दरखास्त लिखेंगे। लेकिन किसके नाम? हेडमास्टर साहब के नाम? जी नहीं, हेडमास्टर साहब के नाम तो नहीं लिखेंगे, लेकिन हम जिसके नाम लिखेंगे वो या तो काउंसलर का हेड होगा या यूनियन काउंसलर का या महकमा सेहत का हेड होगा। उसके नाम हम लिखेंगे कि हमें कोई मसला है, कोई शिकायत है या हमने किसी गली मोहल्ले के बारे में कोई शिकायत दर्ज करवानी है। तो जमात पंजुम, आज का ऐलान सबक है। आज हम सीखेंगे मुख्तलिफ मुकामी इदारों, काउंसलर, यूनियन काउंसलर या महकमा सेहत वगैरह को दरखास्त कैसे लिख सकेंगे। जमात पंजुम, आपके सामने एक मतन दिया जा रहा है जो मतन आप ही की किताब से काटा गया एक सवाल है। सबसे पहले हम देखते हैं दरखास्त नवीसी क्या होती है। तो मैं पढ़ाने जा रही हूँ कि दरखास्त से मुराद वो तहरीर है जो किसी मातहत या आम आदमी की तरफ से किसी खास मकसद या ज़रूरत के तहत
عہدیدار یا ذمہ دار کو لکھی جاتی ہے۔ اس کے لیے ہدایات کیا ہوتی ہیں؟ ہدایت نمبر 1 ہے، جس افسر کو درخواست لکھنی ہو سب سے پہلی سطر میں اس کا عہدہ اور پتہ نہایت مؤدبانہ انداز میں لکھا جانا چاہیے، مثلا ہیڈ ماسٹر صاحب یا پرنسپل یا بخدمت جناب ہیڈ ماسٹر صاحب۔ اس کے بعد اگلی سطر میں ہم لکھیں گے اسکول کا نام۔ اگلی سطر میں کیا لکھیں گے؟ اسکول کا نام۔ اپنے اسکول کا نام لکھیے، جیسے یہاں پر لکھا ہوا ہے گورنمنٹ اسلامیہ ہائی اسکول پیپلز کالونی پشاور، یعنی ہم بعد میں جہاں پہ وہ اسکول پایا جاتا ہے وہاں کا شہر کا نام لکھیں گے۔ دوسرا اصول کیا ہے؟ تیسری سطر میں جناب عالی لکھا جاتا ہے، چوتھی سطر میں مؤدبانہ گزارش ہے یا التماس ہے کہ الفاظ لکھ کر اپنا مقصد بیان کریں۔ چوتھا اصول ہے درخواست کا مقصد نہایت صاف اور آسان الفاظ میں لکھنا چاہیے۔ مقصد نمبر 5 ہے اپنا مقصد بیان کرتے ہوئے افسر کے ادب و احترام کا پورا لحاظ رکھیں۔ اصول نمبر 6، آخر میں عین نوازش ہوگی لکھ کر درخواست ختم کر دے۔ کیا لکھ کر درخواست ختم کر دیں؟ عین نوازش ہوگی۔ اور اس کے بعد سب سے آخر میں ایک سطر چھوڑ کر بائیں جانب کون سی ہوتی ہے؟ لیفٹ ہینڈ، یعنی سیدھے ہاتھ سے ہم ہاتھ ملاتے ہیں دائیں ہاتھ، اور جس ہاتھ سے ہم ہاتھ نہیں ملاتے، یعنی ہاتھ ملانے والا تو ہو گیا سیدھا ہاتھ اور دوسرا ہے بایاں ہاتھ، تو ہم نے لکھنا ہے دائیں جانب العرض یا درخواست گزار، اور اس کے نیچے اپنا نام اور پورا پتہ درج کرنا ہے، یا طالب علم اپنی کلاس اور سیکشن وغیرہ لکھے۔ العرض کے دائیں جانب تاریخ ضرور لکھیں۔ آخر میں دائیں جانب تاریخ لکھی جائے گی، یعنی بائیں جانب آپ لکھیں گے اپنا پورا نام اور اس کے بعد دائیں جانب آپ لکھیں گے تاریخ۔ جی جماعت پنجم، یہ درخواست لکھنے کا طریقہ میں نے آپ کو سمجھایا۔ جب بھی آپ درخواست لکھیں گے ان اصول و قوانین کو سامنے رکھیں گے، لیکن ان اصول و قوانین کو کیسے یاد رکھا جائے گا؟ جب تک آپ خود درخواست نہیں لکھیں گے آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی، کیونکہ یہ اصول یاد نہیں کیے جاتے۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم پریکٹس سے سیکھتے ہیں، تو جتنی مشق ہوگی اتنا ہی زیادہ اچھی سمجھ میں آنے کی توقع ہے۔ ہم اس کے لیے کیا کریں گے؟ ہم کریں گے ایک انفرادی سرگرمی۔ بچہ اپنے اسکول کے ہیڈ ماسٹر یا ہیڈ مسٹریس کے نام درخواست لکھے گا کہ اسکول میں طلباء کے لیے 2 یا 3 روزنامے لکھوائے جائیں تاکہ طلباء میں اخبار بینی کی عادت پیدا ہو۔ ہیڈ ماسٹر صاحب کے نام درخواست لکھنی ہے۔ کیا لکھنی ہے درخواست؟ کہ میں اخبار پڑھنا چاہ رہا ہوں، اور اس میں بچہ لائبریری سے کوئی نہ کوئی اخبار لے گا اور بتائے گا کہ مجھے اخبار چاہیے تاکہ ہم میں اخبار بینی کی عادت پیدا ہو، لہٰذا ہمیں ایسا وقت دیا جائے، ایسا پیریڈ ہمارا بنایا جائے تاکہ ہم اخبار پڑھنے کے قابل ہو سکے۔ تو یہ درخواست ہے ایک الگ سی، یعنی ایک درخواست لکھی جاتی ہے چھٹی کی، ایک لکھی جاتی ہے ضروری کام کی، ایک لکھی جاتی ہے شادی کی۔ اس طرح کی مختلف درخواستیں ہوتی ہیں، لیکن یہ درخواست ایک الگ درخواست ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ آپ میں اخبار بینی کی عادت پیدا ہو، اس لیے کچھ ایسے جملے جو آپ کو مشکل لگے اس میں آپ اپنے استاد محترم کی مدد لے سکتے ہیں۔ جماعت پنجم، آپ یہ سرگرمی کیجئے، اس کے بعد انشاءاللہ ہم دوسری گروہی سرگرمی کی طرف آتے ہیں۔ جی جماعت پنجم، آپ نے وہ درخواست لکھی اور اپنے استاد محترم سے بھی مدد لی ہوگی، مشکل الفاظ میں لکھنے میں مشکل پیش آئی ہوگی، لیکن انشاءاللہ جب ہم دوسری مرتبہ درخواست لکھیں گے تو اتنی مشکلات درپیش نہیں ہوں گی۔ اب ہم آتے ہیں گروہی سرگرمی کی طرف۔ اپنی ساری جماعت کی جانب سے اپنے اسکول کے ہیڈ ماسٹر یا ہیڈ مسٹریس کے نام درخواست لکھنی ہے۔ اسکول میں طلباء کی تفریح کے لیے ایک مینا بازار منعقد کیا جائے۔ جی ہاں، اب یہ ایک درخواست کی ایک اور قسم آ گئی ہے جس میں ہم نے ہیڈ ماسٹر صاحب کے نام مینا بازار منعقد کرنے کی درخواست لکھنی ہے۔ مینا بازار کیا ہوتا ہے؟ جس سے مختلف سٹالز لگائے جاتے ہیں، مختلف کھیلیں رکھی جاتی ہیں، اور تمام طلباء اپنے اپنے گھروں سے بھی کچھ بنا کر لاتے ہیں، کچھ سٹال ایسے لگاتے ہیں جو بچے میں صلاحیت ہوتی ہے
وہ اس صلاحیت کا مظاہرہ کرتا ہے۔ درخواست پر اپنی جماعت کے تمام طلباء سے دستخط لیے جائیں۔ یہ ایک ایسی گروہی سرگرمی ہے جس میں اگر آپ کو نہ سمجھ میں آئے تو بھی آپ اپنے استاد محترم سے معلومات اور رہنمائی لے سکتے ہیں۔ جی جماعت پنجم، آج کے مشق کے سوال یہ ہے جو کہ آپ کی کتاب میں موجود ہے۔ سوال نمبر 5، درج ذیل مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے محکمہ صحت کے مجاز افسر کو درخواست تحریر کرے۔ کیا درخواست لکھنی ہے آپ نے؟ شاہراہوں پر کوڑا دان کی عدم موجودگی یعنی کوڑا دان موجود نہیں ہے، شاہراہ چوک۔ دوسرا ہے ڈسپینسری میں ادویات کی عدم دستیابی۔ گورنمنٹ نے جو ڈسپینسری بنائی ہے، جگہ جگہ ڈسپینسری، مفت ڈسپینسریاں جہاں پہ ڈاکٹرز غریبوں کا مفت علاج کرتے ہیں، وہ علاج کر تو دوائی تو لکھ دیتے ہیں لیکن ان ڈسپینسریوں میں دوائی موجود نہیں۔ تیسری درخواست آپ لکھیں گے کہ نالیوں کی ناگفتہ بے حالت۔ نالیوں کی حالت اتنی خراب ہے کہ وہاں پر کوڑا کرکٹ جمع ہو جاتا ہے اور پانی نالیوں سے باہر آتا ہے، جس سے گندگی اور بیماریاں پھیلنا متوقع ہیں۔ چوتھا مسئلہ آپ کے محلے کا یہ ہے کہ خاکروب کی مسلسل غیر حاضری۔ خاکروب ہے جھاڑو دینے والا، کوڑا اٹھانے والا وہ انسان جو کہ آپ کے گھروں کا کوڑا اکٹھا کرتا ہے، لیکن اس میں وہ شکایت درج ہوگی کہ آپ کے محلے کا خاکروب نہیں آ رہا اور اسی وجہ سے محلے میں گندگی جمع ہو گئی ہے اور اس سے بیماری پھیلنے کا خدشہ ہے۔ جماعت پنجم، آپ کے سامنے ایک ورک شیٹ ہے۔ ورک شیٹ میں ہم دے رہے ہیں ایک درخواست لکھنی ہے آپ نے اپنے علاقے کے ہائی اسکول کھلوانے کے لیے محکمہ تعلیم کے اعلیٰ افسر کو۔ جی جناب، یہ درخواست ایسے لکھنی ہے، اس کا عنوان یہ ہونا چاہیے کہ آپ کے محلے میں بچوں کے پڑھانے کے لیے ایک اسکول مہیا ہونا چاہیے جس میں بچوں کو اعلیٰ تعلیم پڑھائی جا سکے۔ اعلیٰ تعلیم کون سی ہوگی؟ ہائی اسکول کے لیے اعلیٰ تعلیم جماعت پنجم اول سے لے کر پنجم تک ہوتی ہے۔ جماعت پرائمری درجے کی تعلیم دی جاتی ہے جماعت اول سے لے کر جماعت پنجم تک، اس کے بعد ثانوی درجہ اور اعلیٰ ثانوی درجہ۔ تو یہ جو سیکنڈری اور اعلیٰ ثانوی درجے ہیں یہ کہلائی جاتی ہے اعلیٰ ہائی اسکول کے لیے تعلیم۔ تو ہم لکھیں گے ہائی اسکول کے لیے یعنی جماعت پنجم جماعت ششم سے لے کر جماعت دہم تک کے لیے ایک اسکول کھلوایا جائے جہاں پہ بچے تعلیم حاصل کر سکیں۔ جی جماعت پنجم، امید ہے کہ آپ درخواست لکھنا سیکھ گئے ہوں گے، آپ کو مختلف عنوانات بھی سمجھ میں آ گئے ہوں گے کہ ہم نے کن کن عنوانات پر ہم درخواست لکھ سکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔